क़यामत का वो हौलनाक दिन जब सूरज सरों पर होगा, जब हर इंसान नफसी नफसी पुकार रहा होगा, जब अंबिया किराम भी फरमाएंगे आज मुझे अपनी जान की फिक्र है। उस वक्त एक हस्ती ऐसी होगी जो पुकारेगी या रब उम्मती उम्मती। आज हम जानेंगे कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी गुनाहगार उम्मत की शफाअत किस तरह फरमाएंगे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको खुशामदीद है सुहेब वॉइस चैनल पर। मोहतरम नाजरीन, जब ज़मीन पर कोई भी अल्लाह का नाम लेने वाला नहीं होगा, सारी ज़मीन मुशरिकों से भर जाएगी, तो अल्लाह ताला हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म देंगे कि वो सूर फूंकें। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में कई मुकामात पर क़यामत के दिन के भयानक मनाजिर का जिक्र फरमाया है। उनमें सबसे अजीम मंजर वो है जब इसराफील अलैहिस्सलाम को हुक्म मिलेगा कि वो सूर फूंकें। ये सूर फूंकना ऐसा वाक़या होगा जो आसमान और ज़मीन की हर मखलूक को हिला देगा। अल्लाह ताला कुरान मजीद में फरमाते हैं, आयत मुबारका का तर्जुमा है, और सूर फूंका जाएगा तो जो भी आसमानों में है और जो ज़मीन में है सब बेहोश हो जाएंगे मगर जिसे अल्लाह चाहे। ये पहला सूर दुनिया के इख्तिताम की सदा होगा। पहाड़ टुकड़े टुकड़े हो जाएंगे, समंदर उबल पड़ेंगे और आसमान फट जाएगा, सब कुछ फना हो जाएगा। फिर अल्लाह के हुक्म से दूसरा सूर फूंका जाएगा। ये लम्हा ऐसा होगा कि ज़मीन अपने अंदर छुपाए हुए तमाम मुर्दों और औरतों को वापस बाहर निकाल देगी। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर अल्लाह आसमान से एक पानी बरसाएगा तो लोग उससे ऐसे उगेंगे जैसे सब्ज़ा हरी घास उगती है। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना, लोगों को क़यामत के दिन नंगे पांव बगैर कपड़ों के और गैर मख्तून उठाकर मैदान हश्र की तरफ लाया जाएगा। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह, मर्द और औरतें सब इकट्ठे होंगे, वो तो एक दूसरे को देखेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए आयशा, मामला इतना सख्त होगा कि उन्हें इसकी तरफ ध्यान भी नहीं जाएगा। जब लोग कब्रों से उठेंगे तो ज़मीन को बिल्कुल हमवार सपाट कर दिया जाएगा, सूरज को बहुत करीब ला दिया जाएगा और खौफ और परेशानी का ऐसा आलम होगा कि हर शख्स अपनी नेकियों और गुनाहों के अंजाम की फिक्र में डूबा होगा। जब लोग दोबारा जिंदा होंगे तो मौजूदा ज़मीन ख़त्म हो चुकी होगी। अल्लाह ताला एक नई ज़मीन पैदा फरमाएंगे। ये ज़मीन बिल्कुल हमवार सफ़ेद होगी, उस पर कोई पहाड़, दरख्त या गड्ढा नहीं होगा। फिर सब लोग मैदान महशर की तरफ रवाना होंगे। हदीस में आता है कि लोग अलग अलग हालतों में होंगे। कुछ लोग ऊंची ऊंची सवारियों पर होंगे और महशर की तरफ जाएंगे। ये वो लोग होंगे जो दुनिया में अल्लाह के नेक बंदे रहे, जिन्हें इज्जत और एहतराम के साथ लाया जाएगा। कुछ रिवायात में है कि अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा और सालिहीन को खास सवारियों पर लाया जाएगा। कुछ लोग पैदल चल रहे होंगे, ये आम लोगों की अक्सरियत होगी। कुछ लोग घुटनों के बल घसीटते हुए आएंगे, ये वो लोग होंगे जिनके आमाल कमज़ोर और गुनाह ज़्यादा होंगे और ज़मीन की सख्ती और खौफ उन्हें सीधा चलने नहीं देगा। और कुछ लोग चेहरों के बल घसीटे जाएंगे। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क़यामत के दिन हशर के मैदान में सूरज को मखलूक के करीब कर दिया जाएगा, यहाँ तक कि वो उनसे 1 मील के फासले पर रह जाएगा। सब लोग अपने आमाल के हिसाब से पसीने में डूबे होंगे। कुछ लोगों का पसीना टखनों तक होगा, कुछ का घुटनों तक, कुछ का कमर तक और कुछ लोगों के लिए उनका पसीना लगाम की तरह हो जाएगा। सब लोग सख्त तकलीफ में होंगे, शदीद गर्मी होगी और ये दिन 50,000 साल के बराबर होगा। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, उस वक्त कुछ लोग कहेंगे, क्या तुम देखते नहीं कि किस हाल में हो, किस मुसीबत में फंस गए हो? क्यों ना ऐसे शख्स को तलाश करो जो तुम्हारे रब की बारगाह में तुम्हारी शफाअत करे। फिर कुछ लोग कहेंगे, तुम सब के बाप हज़रत आदम अलैहिस्सलाम हैं। सब लोग उनकी खिदमत में हाजिर होकर अर्ज़ करेंगे, ए सैयदना आदम, आप अबुल बशर हैं। अल्लाह ताला ने आपको अपने हाथ से पैदा फरमाया, आप में अपनी रूह फूंकी और फरिश्तों को हुक्म दिया तो उन्होंने आपको सजदा किया और आपको जन्नत में रहने की जगह दी। क्या आप अपने रब की बारगाह में हमारी शफाअत नहीं करेंगे? क्या आप नहीं देखते हम किस मुश्किल में हैं? हज़रत आदम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे, मेरे रब ने आज ऐसा गज़ब फरमाया है कि ना पहले कभी ऐसा फरमाया, ना आइंदा फरमाएगा। उसने मुझे एक दरख्त का फल खाने से मना किया था और मुझसे उसके हुक्म की तामील में गलती हो गई।
مجھے اپنی جان کی فکر ہے، تم کسی اور کے پاس جاؤ، حضرت نوح علیہ السلام کے پاس جاؤ۔ پھر لوگ حضرت نوح علیہ السلام کے پاس آئیں گے، وہ بھی یہی فرمائیں گے کہ مجھے اپنی جان کی فکر ہے، تم کسی اور نبی کے پاس جاؤ۔ پھر سب لوگ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور دیگر انبیاء کے پاس جائیں گے، لیکن کوئی بھی شفاعت نہیں کرے گا، ہر کسی کو اپنی جان کی فکر ہوگی۔ جب آخر میں لوگ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس آئیں گے تو وہ فرمائیں گے، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جاؤ۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، لوگ میرے پاس آئیں گے اور عرض کریں گے، یا محمد، آپ اللہ کے رسول اور سب سے آخری نبی ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو پہلے اور بعد کے تمام گناہوں سے پاک رکھا ہے، آپ اپنے رب کی بارگاہ میں ہماری شفاعت کیجیے۔ میں آگے بڑھوں گا اور عرش کے نیچے پہنچ کر اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہو جاؤں گا، پھر اللہ تعالیٰ مجھ پر اپنی حمد و ثنا کے ایسے کلمات کھولے گا جو مجھ سے پہلے کسی پر نہیں کھولے گئے۔ پھر کہا جائے گا، اے محمد، سر اٹھائیے، سوال کیجئے، آپ کو عطا کیا جائے گا، شفاعت کیجئے، آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی، میری شفاعت قبول ہو جائے گی، اور پھر اللہ تعالیٰ حساب کتاب شروع فرمائیں گے۔ حضرت ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ تفسیر میں لکھتے ہیں کہ تم سے اللہ تعالیٰ کی نعمتوں پر شکر کے بارے میں پوچھا جائے گا کہ اس نے تمہیں صحت، امن اور رزق جیسی نعمتیں عطا کیں تو تم نے ان کے بدلے میں کیسے شکر ادا کیا۔ حضرت ابو برزہ اسلمی رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن بندے کے قدم اس وقت تک اللہ کے حضور سے ہٹ نہیں سکیں گے جب تک اس سے 5 باتوں کے بارے میں سوال نہ کیا جائے: اپنی عمر کہاں گزاری، اپنی جوانی کہاں خرچ کی، اپنا مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا، اور اپنے علم پر کتنا عمل کیا۔ روایات میں آتا ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلا سوال نماز کے بارے میں ہوگا، جس کی نماز درست ہوگی وہ کامیاب ہوگا۔ جب حساب مکمل ہو جائے گا تو ہر بندے کو اس کا اعمال نامہ دیا جائے گا، مومن کو اس کا اعمال نامہ دائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور وہ خوش ہوگا، لیکن کافر، منافق اور گمراہ لوگوں کو ان کا اعمال نامہ پیٹھ کے پیچھے سے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا اور وہ ہلاکت کی دعا کریں گے۔ پھر اعمال کا وزن ہوگا، ایک عظیم ترازو ہوگا جس کے 2 پلڑے ہوں گے، اسی میں اعمال تولے جائیں گے۔ جس کا پلڑا بھاری ہوگا وہ جنتی ہوگا اور جس کا ہلکا ہوگا وہ جہنمی ہوگا۔ پھر پلے صراط کا مرحلہ آئے گا، یہ جہنم کے اوپر ایک نہایت باریک اور تیز راستہ ہوگا، ہر انسان کو اس پر سے گزرنا ہوگا، یہ بال سے زیادہ باریک اور تلوار سے زیادہ تیز ہوگا۔ مومن اپنے ایمان اور اعمال کی روشنی کے مطابق گزریں گے، کچھ بجلی کی طرح، کچھ ہوا کی طرح، کچھ دوڑتے ہوئے، کچھ چلتے ہوئے اور کچھ گھسٹتے ہوئے۔ مومن جنت میں داخل ہو جائیں گے اور منافق اور کافر جہنم میں گر پڑیں گے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن تمام انبیاء کے لیے سونے کے ممبر بچھائے جائیں گے اور وہ ان پر بیٹھیں گے، لیکن میرا ممبر خالی رہے گا، میں اس پر نہیں بیٹھوں گا بلکہ اپنے رب کے سامنے کھڑا رہوں گا، اس خوف سے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مجھے جنت میں بھیج دیا جائے اور میری امت میرے بعد رہ جائے۔ میں عرض کروں گا، اے میرے رب، میری امت میری امت۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے محمد، آپ کیا چاہتے ہیں کہ میں آپ کی امت کے ساتھ کیسا معاملہ کروں؟ میں عرض کروں گا، میرے رب، ان کا حساب جلدی کر دے۔ پھر کچھ لوگ اللہ کی رحمت سے جنت میں داخل ہوں گے اور کچھ میری شفاعت سے۔ میں شفاعت کرتا رہوں گا یہاں تک کہ ان لوگوں کی رہائی کا حکم بھی حاصل کر لوں گا جو جہنم میں جا چکے ہوں گے۔ پھر میں دوزخ کے داروغہ مالک کے پاس جاؤں گا تو وہ کہے گا، اے محمد، آپ نے اپنی امت میں سے کسی کو بھی آگ میں باقی نہیں چھوڑا جس پر اللہ ناراض ہو۔ پھر میں اپنے رب کے حضور سجدہ ریز ہو جاؤں گا۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے محمد، سر اٹھائیے، بات کیجئے، آپ کی بات سنی جائے گی، شفاعت کیجئے، آپ کی شفاعت قبول کی جائے گی۔ میں عرض کروں گا، میری امت میری امت۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اپنی امت کے پاس جائیے اور جس کے دل میں رائی کے دانے کے برابر ایمان ہو اسے جنت میں داخل کر دیجئے۔
میں جاؤں گا اور جس کے دل میں اتنا ایمان پاؤں گا اسے جنت میں داخل کر دوں گا۔ اللہ عز و جل سے دعا ہے کہ ہمیں نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمائے، آمین۔